प्यारे दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मुल्कुल मौत से, जिनका नाम इजराइल है, दरियाफ्त किया कि अगर एक आदमी मशरिक में हो और दूसरा मगरिब में, और दोनों का वक्त एक हो, या किसी जगह रूहें कब्ज करनी हो जहां वबा फैली हुई हो या जंग हो रही हो, तो तुम क्या करते हो? उन्होंने कहा, अल्लाह के हुक्म से रूहों को बुलाता हूं और वो मेरी उंगलियों के दरमियान समा जाती हैं, तो मैं उन्हें कब्ज कर लेता हूं। कहा जाता है कि पूरी जमीन मुल्कुल मौत के लिए एक प्लेट की तरह है, वो जिसे चाहता है उसमें से ले लेता है। इसी तरह वहाब बिन इब्ने मंबा कहते हैं कि एक बादशाह ने किसी जगह जाने का इरादा किया, पहनने के लिए बेहतरीन लिबास मंगवाया, सवारी के लिए बेहतरीन सवारी मंगाई, उस पर सवार होकर बड़ी शान और शौकत और मुतकब्बिराना अंदाज से निकला कि उसके नजदीक किसी आदमी की कोई अहमियत न थी। उसी दौरान उसके पास एक बदहाल और परागंदा बाल शख्स आया और उसे सलाम किया, लेकिन बादशाह ने अपने गुरूर और तकब्बुर की वजह से उसके सलाम का जवाब न दिया। उस शख्स ने उसके घोड़े की लगाम पकड़ ली। बादशाह ने कहा कि लगाम पकड़कर तूने बहुत बड़ी गलती की है। उसने कहा, मैं तेरे पास एक जरूरत से आया हूं। बादशाह ने कहा, मेरे उतरने का इंतजार कर। उसने कहा, नहीं, इसी वक्त काम है। यह कहकर उसने लगाम को जोर से झटका दिया। बादशाह ने कहा, ठीक है, अपनी जरूरत बयान कर। उस शख्स ने कहा कि यह एक राज की बात है। बादशाह ने अपना चेहरा उसके करीब किया। उसने कान में सरगोशी की, मैं मुल्कुल मौत हूं। यह सुनकर बादशाह का रंग मुतगय्यर हो गया और जबान लड़खड़ा गई। वो कहने लगा, मुझे इतनी मोहलत दे कि मैं घर वापस जाऊं और अपनी बाज़ जरूरियात पूरी कर लूं और अपने अहलो अयाल को अलविदा कह दूं। मलकुल मौत ने कहा कि अब इसकी इजाजत नहीं, अब कभी तो अपने घर वालों को और अपने मालो मता को नहीं देख सकेगा। ये कहकर मलकुल मौत ने उसकी रूह कब्ज कर ली और वो सवारी से भी जान लकड़ी की तरह जमीन पर गिर पड़ा। हजरत आमश एक हिकायत बयान करते हैं कि मलकुल मौत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मजलिस में आए और उनके साथियों में से एक को घूरने लगे। जब मजलिस बर्खास्त हुई तो उस शख्स ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन शख्स थे जो मुझे इस तरह घूर रहे थे? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये मलकुल मौत थे। ये बात सुनकर वो शख्स बेहद घबरा गया और कहने लगा, शायद वो मेरी रूह कब्ज करना चाहते हैं। हजरत सुलेमान ने उससे दरियाफ्त किया, तुम क्या चाहते हो? उस शख्स ने जवाब दिया कि मैं चाहता हूं कि आप मुझे इनसे बचाएं और हवा को हुक्म दे कि वो मुझे उड़ाकर कहीं दूर ले जाए। आप अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। थोड़ी देर बाद मलकुल मौत दोबारा मजलिस में हाजिर हुए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम मेरे फलां साहब को क्यों घूर रहे थे? मलकुल मौत ने कहा, मुझे इस शख्स को आप अलैहिस्सलाम की मजलिस में देखकर हैरत हो रही थी, क्योंकि खुदा ताला से मुझे इस शख्स को हिंद के फलां इलाके में रूह कब्ज करने का हुक्म मिला था, मगर वो आपकी मजलिस में था। मगर जब मैं इस इलाके में पहुंचा तो वो वहां मौजूद था जहां मैंने उसकी रूह कब्ज कर ली। एक बंदे मोमिन से मलकुल मौत की मुलाकात का वाकया यूं है कि मलकुल मौत ने उस बंदे मोमिन से कहा कि मुझे तुमसे एक राज की बात कहनी है। उसने कहा, जरूर कहो। मलकुल मौत ने कहा, मैं मलकुल मौत हूं। उसने कहा कि खुश आमदीद, आपसे मिलने का मुझे शौक था। मलकुल मौत ने कहा, जो काम तुमने करना है वो पूरा कर लो। उस शख्स ने कहा, मुझे खुदा की मुलाकात से ज्यादा कोई काम महबूब नहीं, आप मेरी रूह कब्ज कर लें। मलकुल मौत ने कहा कि तुम किस हालत में मरना पसंद करोगे? उसने पूछा, तुम्हें इसका इख्तियार है? मलकुल मौत ने कहा कि तुम जिस हालत में मरना पसंद करोगे, मैं उसी हालत में तुम्हारी रूह कब्ज करूंगा। उसने कहा कि मैं सजदा की हालत में मरना चाहता हूं। उसने खुदा के हाथ सर सजदे में रख दिया और मलकुल मौत ने उसकी रूह कब्ज कर ली। वहाब बिन मंबा एक वाक़े को इस तरह बयान करते हैं कि मलकुल मौत ने एक ऐसे जबरदस्त बादशाह की रूह कब्ज की दुनिया में जिसकी शान और शौकत के डंके बजते थे। मलकुल मौत उसकी रूह को लेकर आसमान पर पहुंचे तो मलाइका ने उनसे पूछा, ए मलकुल मौत, आपको किसकी रूह कब्ज करते हुए रहम आया? मलकुल मौत ने कहा कि एक मर्तबा मुझे एक ऐसी औरत की रूह कब्ज करने का हुक्म दिया गया जो जंगल में अकेली थी और उसने वहां एक बच्चे को जन्म दिया था। मुझे उसकी गरीबुल वतनी और बच्चे की तन्हाई का ख्याल आया कि वो इस जंगल में तन्हा है, कोई इस बच्चे की देखभाल करने वाला भी नहीं। फरिश्तों ने कहा कि जिस बादशाह की रूह लेकर तुम यहां आए हो वो यही बच्चा था जिस पर तुमने रहम किया था। मलकुल मौत ने कहा
کہ خدا جس پر چاہے رحم فرمائے۔ عطا بن یسار کہتے ہیں کہ ماہ شعبان کی 15 تاریخ کو ملک الموت کو ایک صحیفہ دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس سال تمہیں ان سب لوگوں کی روحیں قبض کرنی ہیں جن کے نام اس صحیفے میں درج ہیں۔ عطا کہتے ہیں کہ انسان نکاح کرتا ہے، مکان تعمیر کرتا ہے، اسے معلوم ہی نہیں ہوتا کہ اس کا نام ملک الموت کے صحیفے میں لکھا جا چکا ہے۔ حضرت حسن بصری کہتے ہیں ملک الموت ہر روز 3 مرتبہ تمام گھروں کی تلاشی لیتے ہیں اور ہر اس سے شخص کی روح قبض کر لیتے ہیں جس نے اپنا رزق وصول کر لیا ہے اور اپنی عمر پوری کر لی ہے۔ جب اس کے گھر والے روتے ہیں تو ملک الموت کہتے ہیں کہ اس نے اپنی عمر پوری کر لی ہے، جب تمہاری عمر بھی پوری ہو جائے گی تو تمہاری روح بھی قبض کرنے آؤں گا۔ عزیز خواتین و حضرات، اس زندگی میں ہر شخص اپنے فائدے کے لیے تگ و دو کرتا ہے، اپنے معاملات سنوارنے اور ذرائع معاش کے لیے کوشش کرتا ہے۔ ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دین اور دنیا دونوں کو سنوارتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں خیر سے نوازا اور آخرت میں بھی ان کے لیے خیر و بھلائی ہے اور انہیں آگ کے عذاب سے تحفظ دیا، جبکہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو دنیا کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں لیکن آخرت کو بھول جاتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو گل چھرے اڑاتے ہیں اور ڈنگروں کی طرح کھاتے ہیں، ان کا ٹھکانہ آگ ہے۔ کسی بھی تمنا یا کام کی ایک انتہا ہے، وہاں پہنچ کر وہ ختم ہو جائے گا۔ فرمان باری تعالیٰ ہے اور بے شک تیرے رب کی طرف ہی ہر چیز کی انتہا ہے۔ پاک ہے وہ ذات جس نے تمام دلوں کے لیے مصروفیات، ہر ایک کے دل میں تمنائیں اور سب کے لیے عزم و ارادہ پیدا کیا۔ وہ اپنی مرضی سے جو چاہے کرتا ہے اور جو چاہے نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی اور ارادہ سب پر بھاری ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے اور اللہ رب العالمین کی مرضی کے بغیر تمہاری کوئی مرضی نہیں، لہٰذا جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ ہو جاتا ہے اور جو نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا۔ موت اس دھرتی پر تمام مخلوقات کا آخری انجام ہے۔ اس دنیا میں ہر ذی روح چیز کی انتہا موت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے موت فرشتوں پر بھی لکھ دی، چاہے وہ جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل علیہ السلام ہی کیوں نہ ہوں، حتیٰ کہ ملک الموت بھی موت کے منہ میں چلے جائیں گے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے اس دھرتی پر موجود ہر چیز فنا ہو جائے گی، صرف تیرے پروردگار کی ذات ذوالجلال والاکرام باقی رہے گی۔ موت دنیاوی زندگی کی انتہا اور اخروی زندگی کی ابتدا ہے۔ موت کے ساتھ ہی دنیاوی آسائشیں ختم ہو جاتی ہیں اور میت مرنے کے بعد یا تو عظیم نعمتیں دیکھتی ہے یا پھر دردناک عذاب۔ موت اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ موت سے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور تمام مخلوقات پر اس کا مکمل تسلط عیاں ہوتا ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے اور وہی اپنے بندوں پر غالب ہے اور وہ تم پر نگہبان بھیجتا ہے، یہاں تک کہ جب تمہارے کسی ایک کو موت آتی ہے اسے ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے قبض کر لیتے ہیں اور وہ کوتاہی نہیں کرتے۔ موت انبیاء کرام کے علاوہ کسی سے اجازت نہیں لیتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں انبیاء کرام کا مقام و مرتبہ بلند ہوتا ہے، اس لیے موت ہر نبی سے اجازت طلب کرتی ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ ہر نبی کو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہمیشہ رہنے یا موت کا اختیار دیتا ہے، تو انبیاء کرام موت پسند کرتے ہیں کیونکہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں